बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 28 दिसंबर 2023 बरोज़ जुमेरात 15 जमात ثانی बमताबिक 1445 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के अगर मुल्की हैं, इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। एयर अरेबिया का 10 जनवरी से काबुल के लिए रोज़ाना परवाज़ें शुरू करने का ऐलान। यूएई की एयरलाइन एयर अरेबिया ने काबुल के लिए रोज़ाना परवाज़ें शुरू करने का ऐलान कर दिया। एयर अरेबिया दूसरी एमिरेट्स एयरलाइन बन गई है जो अफगान दारुल-हुकूमत के लिए परवाज़ें चलाएगी। कंपनी के सीईओ का कहना है कि काबुल के लिए नई परवाज़ें मुसाफिरों को मुनासिब कीमत पर सफ़र की सहूलत फराहम करने और नई मनाजिल की तलाश के हमारे अज़म का इजहार है। गुज़श्ता महीने अमारात ही की सस्ती एयरलाइन फ्लाई दुबई पहली बैनुल-अक़वामी कंपनी बनी जो कि 2021 में अमरीकी इनखला के बाद अफगानिस्तान के लिए जिसने अपनी परवाज़ें शुरू की हैं। शाह सलमान बिन अब्दुल-अज़ीज़ के सामने गवर्नर मदीना और 5 रीजन के नायब गवर्नरों ने हलफ उठा दिया। सऊदी अरब के शाह सलमान बिन अब्दुल-अज़ीज़ और वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान की मौजूदगी में बुध को रियाद के कसर इरका में मदीना मुनव्वरा रीजन जो है उसके गवर्नर और मुख्तलिफ रीजन के 5 नायब गवर्नरों ने हलफ उठाया है। सरकारी खबरसा एजेंसी एसपी के मुताबिक नए ओहदों पर तैनाती के शाही अहकाम जारी हुए थे। हल्फ बर्दारी की तकरीब में वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान भी मौजूद थे। मस्जिद हरम में बारिश के दौरान ज़ायरीन तवाफ़ और इबादत में मसरूफ़ रहे। सऊदी अरब में मक्का मुकर्रमा और मदीना मुनव्वरा जो है और दीगर इलाकों में बुध को बारिश हुई जिससे सड़कें ज़ेर आब आईं। अल अखबारी चैनल के मुताबिक मस्जिद हरम में उम्रा ज़ायरीन बारिश के दौरान तवाफ़ और इबादत में मसरूफ़ रहे। उन्होंने दुआएँ भी की। मस्जिद हरम और मस्जिद नबवी में बारिश के मनाजिर की वीडियो और तस्वीर सोशल मीडिया पर शेयर की जाती रही हैं। वाज़ेह रहे हरमैन शरीफ इंतज़ामिया ने मस्जिद हरम की खिदमत पर मामूर कई सरकारी इदारों के ताउन से मस्जिद हरम में बारिश के मसाइल से निपटने के लिए हंगामी स्कीमों पर अमल दरामद शुरू कर रखा है। हरमैन शरीफ इंतज़ामिया की कोशिश है कि इबादत के दौरान ज़ायरीन को जो उनकी सलामती है उसको यकीनी बनाया जाए। बारिश के दौरान मताफ नमाज के मकामात दाखिली रास्तों पर फौरी तौर पर पानी की निकासी और फर्श खुश्क किए जाने को यकीनी बनाया जा रहा है। अकाउंट्स के शोबे में जाली डिग्रीज कई अफराद के केस प्रोसिक्यूशन जनरल के हवाले। सऊदी अथॉरिटी बराए ऑडिटर्स एंड अकाउंट्स ने कई अफराद की जाली जो तालीमी असनाद हैं उस पर उनकी रुकनीत की दरख्वास्त मुस्तरद करते हुए केस प्रोसिक्यूशन जनरल के हवाले कर दिया। अखबार 24 के मुताबिक सऊदी अरब में मेहनत कानून के तहत किसी भी जो है वो फ़नी पेशे में काम करने वाले अफराद की तालीमी असनाद और उनकी काबिलियत का जायज़ा लेने के लिए मुख्तलिफ शोबों के हवाले से कमेटियाँ काम करती हैं। फ़नी शोबे से ताल्लुक़ रखने वाले लोगों की तालीमी काबिलियत की जाँच करने के बाद उन्हें कमेटी की रुकनीत दी जाती है और जो है उसके बाद उनके कामों और वर्क परमिट का इजरा और तजदीद होती है। कॉमर्स के शोबे से मुंसलिक अफराद के लिए लाजमी है कि वो ऑडिटर एंड अकाउंट सोकपा से अपनी जो डिग्रीज़ हैं वो हासिल कर उसको अटेस्ट करवाएं और सोकपा सर्टिफिकेट हासिल करें। और अकाउंट्स अथॉरिटी के पास कई लोगों की जानब से रुकनीत की दरख्वास्तें मौसूल हुई थी जिसमें से बेशतर जाली साबित होने पर अथॉरिटी ने दरख्वास्तें मुस्तरद करते हुए जालसाजी का केस इदारा प्रोसिक्यूशन के हवाले कर दिया ताकि मज़ीद रिसर्च के बाद फैसला किया जाएगा। वाज़ेह रहे फ़नी अमूर की जायज़ा कमेटियों के क़याम का मकसद सऊदी अरब में पेशावर अफराद जो अफराधी क़ुव्वत हैं उनका जायज़ मकाम देना, जालसाज़ों के ख़िलाफ़ कार्रवाई करना है जो जाली डिग्री पर मुलाज़मत जो है वो हासिल करने की कोशिश करते रहते हैं। सऊदी अरब में मौसमियाती तब्दीलियाँ, ताइफ में गर्दो गुबार का तूफ़ान। सऊदी मौसमियात के कौमी मरकज़ के तर्जुमान हुसैन अल कहतानी का कहना है कि ताइफ के मिशरी में इस साल दूसरी बार तूफ़ान का जो है वो तूफ़ान रिकॉर्ड किया गया जो सऊदी अरब में मौसमी तब्दीलियों का आगाज़ है। उन्होंने कहा मौसमियात के कौमी मरकज़ की जानब से मौसमी हालात के हवाले से किसी भी इतला की फ़राहमी या मौसमी हालात के बारे में मालूमात हासिल करने के लिए टोल फ्री नंबर 1987 मखसूस है जिस पर किसी भी वक्त रब्ता किया जा सकता है। वाज़ेह रहे सोशल मीडिया पर गुज़श्ता दिनों वायरल होने वाली वीडियो जो कि ताइफ के जनूब मशरकी इलाके की थी उसमें तूफ़ानी सूरत हाल को दिखाया गया। तूफ़ान के साथ हल्की और दरमियाने दर्जे की बारिश भी हो रही थी। माहिर मौसमियात ने अल अरेबिया नेट से बात करते हुए जिस तूफ़ान की वीडियो वायरल है वो एक छोटा तूफ़ान है जिसे टॉर्नेडो भी कहा जाता है। ये तूफ़ान आंधी से इबारत होता है, बाज़ औक़ात ये शिद्दत भी इख्तियार कर जाता है। जनरल अथॉरिटी बराए ट्रांसपोर्ट ने सऊदी अरब में पब्लिक ट्रांसपोर्ट सेक्टर में अपने नौयत का पहला जो है इक़दाम किया है जिसमें मीम ट्रेडिंग कंपनी और मोहम्मद अल सफ़ी ट्रेडिंग ग्रुप के दरमियान 1600 पब्लिक टैक्सी कारों की तशहीर के माहदे पर दस्तखत किए हैं। माहदे पर दस्तखत करने में अथॉरिटी की नुमाइंदगी जनरल अथॉरिटी बराए लैंड ट्रांसपोर्ट के अंडर सेक्रेटरी इंजीनियर अब्दुल वहीद अल तासान ने की और मोहम्मद अल सफ़ी कमर्शियल ग्रुप की जानिब से बोर्ड ऑफ डायरेक्टर के चेयरमैन मोहम्मद अल सफ़ी और 6 मीम कमर्शियल कंपनी के लिए उसके CEO डॉक्टर सलमान अल शिमरी
موجود تھے۔ اس معاہدے کا مقصد عوامی ٹیکسی سرگرمی میں موجودہ سرمایہ کاری کی حمایت کرنا اور نئی سرمایہ کاری کو راغب کرنا ہے۔ پرائیویٹ شعبے میں سعودی ملازمین کی شرح 1.7 ملین سے بڑھ کر 2.3 ملین ہو گئی۔ ہیومن ریسورسز اینڈ سوشل ڈیولپمنٹ سسٹم کی طرف سے حال ہی میں شائع ہونے والے اعداد و شمار سے ظاہر ہوا ہے کہ پرائیویٹ شعبے میں سعودیوں کی شرکت کی شرح 2019 میں 1.7 ملین سے بڑھ کر اس سال 2.3 ملین ہو گئی ہے، جس میں 3,60,000 سے زیادہ ایسے لوگ بھی شامل ہیں جو کبھی لیبر مارکیٹ میں انٹر نہیں ہوئے تھے، جو لیبر مارکیٹ بلیٹن کے اعداد و شمار کے مطابق ہیں، اور 2023 کی دوسری سہ ماہی میں مجموعی شرح 8.3% تک بڑھی۔ اور اس کے علاوہ جو ہے اس کی بڑی وجہ لیبر مارکیٹ کی جو اصلاحات ہیں اور جو مارکیٹ کی حکمت عملی ہے اس میں ہونے والی زبردست تبدیلیاں ہیں۔ نیوم کے بورڈ آف ڈائریکٹرز نے ایک نئی سیاحتی منظر نورلانہ کا اعلان کیا ہے۔ نئے جدید ترین رہائشی کمپلیکس جو کہ نیوم پروجیکٹ کے اندر تازہ ترین منزل کے طور پر اور تجدید اور صحت کے لیے وقف ہیں۔ خلیج عقبہ کے ساحل پر واقع نورلانہ ایک خصوصی کمپلیکس میں ایک منفرد ماحول فراہم کرے گا، جس میں 3,000 رہائشیوں کے لیے جو ہے وہ گنجائش ہے۔ یہ انہیں جدید ترین ٹیکنالوجی سے لیس غیر معمولی زندگی فراہم کرے گا، اور جو ہے نئی منزل جو ہے اس میں 711 جو ہے رہائشی یونٹس ہوں گے، جس میں لگژری محلات، اپارٹمنٹس اور بیچ ولاز شامل ہیں۔ ونڈر گارڈن کا علاقہ جو 2023 کے ریاض سیزن کے علاقوں میں سے ایک ہے، بہت سے دلچسپ تفریحی اور ایڈونچر کے تجربات پیش کر رہا ہے، جس میں ڈبل لوپ کوسٹر کا تجربہ بھی شامل ہے، جو اس خطے کی سب سے نمایاں سواریوں میں سے ایک ہے، جہاں وزٹرز انٹرٹینمنٹ اور جوش سے بھرے ماحول میں جو ہے ایک جو اضافی مومنٹ ہے اسے لطف اندوز ہو رہے ہیں۔ اس گیم میں بجلی سے چلنے والی ٹرین شامل ہے، جس میں تقریباً 20 لوگ بیٹھ سکتے ہیں۔ اس کا دورانیہ تقریباً 1 منٹ ہے اور ٹرین کی رفتار 50 سے 75 کلومیٹر تک پہنچتی ہے۔ ڈبل لوپ کوسٹر کا تجربہ ایک گیم ہے جو کہ مضبوط دل رکھنے والوں کے لیے ہے، جو ان دلچسپ ایڈونچر جو گیمز کی طرف متوجہ ہوتے ہیں۔ الولا فالکن کلب 2023 کے مقابلے آج شروع ہوں گے، جس کا انعقاد سعودی فالکن کلب اور رائل جو کمیشن ہے برائے الولا گورنریٹ اس کے درمیان پارٹنرشپ سے کیا جا رہا ہے، اور جو ہے اس میں یہ گورنریٹ میں الولا گورنریٹ میں جاری رہیں گے، اور اس میں جو 60 ملین جو ریال ہے اسے بھی زیادہ کے انعامات جو ہیں وہ رقم کے شامل ہیں۔ کپ جو ہے وہ ڈیفرنٹ مقابلوں پر مشتمل ہے۔ یہ 9 دنوں کے دوران منعقد کیا جائے گا۔ الملوہ اور المزائن مقابلوں کے اندر 4 ٹریکس ہیں، جہاں پہلا ٹریک مقامی مالکان اور پیشہ ور افراد کے لیے 24 راؤنڈز کے ذریعے شرکاء کو مخصوص کیا جائے گا۔ جدہ میونسپلٹی نے متوقع بارشوں کے پیش نظر اپنی تیاریوں کو بڑھا دیا۔ جدہ گورنریٹ میونسپلٹی نے بدھ کو اعلان کیا کہ اس نے رواں ہفتے کے دوران گورنریٹ پر متوقع بارشوں سے نمٹنے کے لیے اپنی تیاریوں کو بڑھا دیا ہے، اور سیکریٹریٹ نے فیلڈ پلانز کو بھی ایکٹیو کرنے، ضروری اقدامات کرنے، ٹیمیں اور میکانزم کی تعیناتی جو ہے ان کے ساتھ ہم آہنگی کی تصدیق کی ہے۔ جدہ میونسپلٹی نے کہا 3,333 سے زیادہ لوگ اور 1,691 جو ہے اکوپمنٹ اور مشینری نے بارش کے منصوبے کو نافذ کرنے میں جو ہے اس کو حصہ لیا ہے، اور جبکہ سیکریٹریٹ نے موسمیات کے قومی مرکز اور کرائسس اینڈ ڈیزاسٹر مینجمنٹ سینٹر کی وارننگز کو فالو اپ کرنا، سوشل میڈیا اکاؤنٹس، روڈ سائنز اور اسکرینوں کے ذریعے انفارمیشن دینے کو بھی ایکٹیو کیا ہے، اور وارننگ جو پیغامات ہیں وہ بھی جو ہے رہائشیوں کو، زائرین کو، تمام لوگوں کو بھیجے جا رہے ہیں۔ سعودی عرب پاک تجارت میں اضافہ، خلیج کے لیے پاکستان کی برآمدات 26% بڑھ گئیں۔ رواں مالی سال کے پہلے 5 ماہ کے دوران خلیجی ممالک میں پاکستان کے تجارتی تعلقات میں بہتری آئی ہے۔ اس بات کا اظہار پاکستان کے اسٹیٹ بینک کی جانب سے جاری کیے گئے اعداد و شمار میں ہوا۔ سعودی عرب کے ساتھ تجارت میں 50%، جبکہ یو اے ای کے ساتھ تجارت میں 33% اضافہ سامنے آیا ہے۔ سعودی عرب میں بدھ کو سونے کے ریٹ کیا رہے۔ سعودی گولڈ مارکیٹ میں بدھ 27 دسمبر کو کاروبار کے آغاز پر سونے کے ریٹ میں معمولی اضافہ ریکارڈ کیا گیا۔ آجل ویب سائٹ کے مطابق 21 کیرٹ 1 گرام سونا 217.90 ریال میں فروخت کیا جاتا رہا۔ منگل کو کاروبار کے اختتام پر سونے کے ریٹ 217.58 تھے۔ 24 کیرٹ 1 گرام سونے کی قیمت 249.03 ریال رہی، جبکہ 22 کیرٹ 1 گرام سونا 228.28 ریال اور 18 کیرٹ سونا 186.70 ریال رہا۔ اور ریال ریٹ کی اگر بات کرتے ہیں مختلف ٹرانزیکشن سینٹرز پر، تو پاکستان کے لیے فوری بینک 74 روپے 67 پیسے، ایس سی سی پہ 74 روپے 24 پیسے، یورو پہ 74 روپے 18 پیسے، تحویل راجی 74 روپے 11 پیسے، ویسٹرن یونین 74 روپے 61 پیسے، منی گرام 74 روپے 71 پیسے، ٹیلی منی 74 روپے 40 پیسے۔ انڈیا کے لیے فوری بینک 21 روپے 98 پیسے، ایس ٹی سی پہ 21 روپے 79 پیسے، تحویل راجی 21 روپے 81 پیسے، ویسٹرن یونین 21 روپے اور 87 پیسے، منی گرام 21 روپے 83 پیسے، اور انجاز بینک 21 روپے اور 85 پیسے دے رہا ہے۔
یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن ہے۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا جو ہے وہ شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔